अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असगर चौधरी। आज है 18वां रमज़ान, दिन है बुध का। नाज़रीन, MQM पाकिस्तान के रुकन कौमी असम्बली प्यारे भाई इकबाल मोहम्मद अली ख़ान गुज़श्ता रोज़ दाई अजल को लब्बैक कह गए। इकबाल मोहम्मद अली ख़ान ने 2002 से 2022 तक का अरसा शहर इक़्तिदार में कैसा गुजारा। उनकी शख्सियत के कुछ ऐसे पहलू कि जो कि शायद अहले कराची तो जानते होंगे, मगर शायद पाकिस्तान के दूसरे शहर मेरे बसने वालों की नज़रों से उजर रहे होंगे। उन पोशीदा पहलुओं को सामने लाने की कोशिश करेंगे। ख़बरें तो रोज़ आपसे शेयर करते हैं, आज कुछ यादें शेयर कर दें। नाज़रीन, ये 2002 की बात है कि जब हमें पार्लियामेंट की बीट सौंपी गई और उस वक्त 25 के लगभग जो है MQM मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अरकान कौमी असम्बली मुंतखब होकर पहुँचे थे। और चूँकि एक बयानिया माजी का एक बयानिया था, और जब भी आप MQM का नाम आपके जहन में आता था या MQM की किसी रुकन कौमी असम्बली का नाम जहन में आता था, तो एकदम वो बोरी बंद लाशें और TT ये आपके जहन में आता था, और इसलिए हम भी ज़रा थोड़े से खिंचे खिंचे रहते थे। ताहम रोज़ाना की मुलाकातों में अलैक सलैक होती गई और खुलते गए। तो जब खुलते गए तो पता चला ये तो जो बयानिया हमें बताया गया था, जो बयानिया बनाया गया था, ये तो बिल्कुल उसके अपोजिट था। और उसके अंदर वो सबसे बड़ा जो क्रेडिट जाता है उसके अंदर, वो हैदर अब्बास रिजवी भाई को जाता है, जिसे हैदर भाई के नाम से हम जानते हैं। और हैदर भाई की भी प्यार और मोहब्बत का ये अंदाज़ा था कि उन दिनों हम चूँकि टिक्का खान साहब का न्यूज़पेपर जो था रोज़नामा मुसलमान, उस पर मैं पार्लियामेंट कवर करता था, तो उन्होंने मेरा जो नाम रख दिया था वो कि मुसलमान अखबार का काफ़र रिपोर्टर, और ये नाम काफ़ी मेरा वहाँ पर मशहूर भी हुआ था। उसी में एक शख्सियत थी, इकबाल मोहम्मद अली ख़ान, अब्दुल वसीम थे, डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब थे, और बाकी जितने भी साथी थे उनसे वहाँ पर मुलाकातों का सिलसिला चलता रहा। ताहम ज़्यादा करीब से हमने उन्हें उस वक्त जाना जब 2005 का ज़िलज़िला आया था, तबाहकुन ज़िलज़िला था वो। और इस्लामाबाद के अंदर तो मारगाला टावर्स ज़मीन बोझ हुए थे, मगर इतराफ़ में सराउंडिंग में जैसे एबटाबाद की हम बात करें या आज़ाद कश्मीर मुज़फ़्फ़राबाद की बिलख़ुसूस बात करें, तो तबाही बर्बादी हो चुकी थी। ऐसे में MQM के अरकान असम्बली को हमने देखा, जो कि शहरों में रहने वाले, जो कि मैदानों में बसने वाले, वो पहाड़ों के ऊपर चढ़ दौड़े सिर्फ मदद के जज्बे को लेके। वो करीब तरीन मुशाहिदा था जो हमने MQM के दोस्तों का किया। उसके बाद ये जो मुलाकातों का सिलसिला था, ये जो रिश्ता था पॉलिटिशियन और बीट रिपोर्टर का, ये बदल गया दोस्ती में। और 2002 से आज तक जो है वो मेरे पास शहर इक़्तिदार में MQM की बीट है। और वाक़फ़ान हाल तो ये जानते हैं कि मैं ख़ासा बाख़बर रिपोर्टर रहा हूँ MQM का। गो कि गुज़श्ता 3 साल जो गुज़रे हैं तब्दीली सरकार के, उसमें हम भी जो हैं वो उसकी ज़द में आए, और ये खैर एक अलग कहानी है। तो बात हो रही थी बिलख़ुसूस इकबाल मोहम्मद अली ख़ान भाई की, हैदर भाई की अब थी, जिन्हें बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था। और गुज़श्ते से पैवस्ता उनकी वालदा का एक ट्वीट था जिसे हमने रीट्वीट भी किया था कि आज तक मेरे बेटे के कातिल नहीं पकड़े गए, मैंने तो अपने बेटे को पार्लियामेंट में इंसाफ की आवाज़ बुलंद करने के लिए भेजा था। ये भी एक बहुत बड़ा अलमिया है। हैदर भाई की जो पोजीशन है वो आपके सामने है। और अब मैं ये समझता हूँ कि अगर इस्लामाबाद के अंदर मीडिया और MQM के दरमियान दूरियां ख़त्म करने में जो सबसे बड़ा किरदार है, वो था हैदर अब्बास रिजवी और इकबाल मोहम्मद अली ख़ान का। इकबाल मोहम्मद अली ख़ान, जिन्हें डिप्टी भाई हम कहते हैं। इकबाल भाई की शख्सियत का एक पहलू ये भी है कि जब मुशर्रफ दौर में उन्हें वज़ारत हाउसिंग का कलमदान दिया गया, और चूँकि MQM के बीट रिपोर्टर होने के नाते मुझे ऑफिस से कहा गया, उस वक्त मैं इंडिपेंडेंट न्यूज़ पाकिस्तान में फ़राइज़ अंजाम दे रहा था, कि आप ही कवर करेंगे वज़ारत हाउसिंग। और मैं सरकार को मिलने के लिए चला गया तो देखा तो कॉरिडोर से मिनिस्टर ऑफिस तक एक लंबी लाइन लगी हुई है। और मैं बड़ा हैरान हुआ, ये अजीब सी बात है कि एक लाइन जा रही है और वो मिनिस्टर ऑफिस तक सीधी जा रही है। एनीवे मैं PS के पास गया और PS को कार्ड दिया, उन्होंने फ़ौरन मुझे अंदर भिजवा दिया। तो इकबाल भाई ने जिस तरीके से प्यार और मोहब्बत से वो मुझे मिलते थे, उन्होंने मुझे अपने सामने वाली नशिस्त पर बिठाया।
تو میں نے کہا یار اقبال بھائی یہ کیا ریوڑیاں بن رہی ہیں یہاں پر، چونکہ ہمارے ہاں ہنسی مذاق بہت زیادہ ہوتی تھی. ایک دو چیزیں میں آگے بھی جا کے کوٹ کروں گا بالخصوص حیدر بھائی کے حوالے سے. تو کہتے ہیں نہیں یار یہ جو ہے یہ سرکاری مکانات کی الاٹمنٹ کی درخواستیں لے کے آنے والے یہ سرکاری ملازمین ہیں. اچھا ناظرین آپ کو یہ بتا دوں کہ اسٹیٹ آفس سے وزارت ہاؤسنگ سے سرکاری مکان الاٹ کروانا جوئے شیر لانے کے مترادف ہے، اور 500,000 1 ملین کا ریٹ وہاں پر ہوتا ہے صرف وہ الاٹمنٹ کروانے کا. اس کے بعد حاصل کرنا تو بہت ایک لینتھی پروسیس ہوتا ہے اس کے اندر. تو وہ سرکاری ملازمین کی لائن تھی جو کہ آ رہے تھے بار بار منسٹر آفس میں، اور منسٹر صاحب ان سے اپلیکیشن لے رہے تھے اور اس کے بعد سائن کر رہے تھے، اور سائن کر کے اسٹیمپ مار کے انہیں دے رہے تھے. تو اقبال بھائی نے اپنے سامنے والے انشیس پر مجھے بٹھایا اور مجھے کہتے ہیں کہ اس طرح کریں کہ میں سائن کرتا جاتا ہوں، آپ اس کے اوپر اسٹیمپ مار دیں. یہ ان کی شخصیت کا پہلو تھا. تو میں نے کہا یار اقبال بھائی یہ تو بڑے ریٹ لگتے ہیں. تو کہتے ہیں یار ریٹ اگر ہم ریٹوں والے ہوتے تو ہم فٹ پاتھ کیے نہ ہوتے. ہم آپ کے ساتھ فٹ پاتھ پر بیٹھنے والے دوست ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب بھی پرویز مشرف دور سے لے کے آج تک جتنے بھی ہمارے پروٹیسٹ ہوتے تھے بالخصوص پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے، تو ایم کیو ایم کے اراکین پارلیمنٹ اس میں شرکت کرتے تھے. یہ کریڈٹ پاکستان میں صرف ایم کیو ایم کو جاتا ہے، ایم کیو ایم کے ساتھیوں کو جاتا ہے، ایم کیو ایم کے دوستوں کو جاتا ہے کہ وہ ہماری جو آزادی اظہار رائے کی جو تحریک تھی، جدوجہد تھی، اس میں ہمیشہ وہ ہمارے ساتھ فٹ پاتھوں میں بیٹھے ہیں. اور ہمیں اچھے طریقے سے یاد ہے کہ جب مشرف صاحب کے انتہائی قریبی اتحادی تھے ایم کیو ایم، لیکن ہم جب باہر بیٹھے ہوتے تھے تو فٹ پاتھ کے اوپر ہمارے ساتھ یہ لوگ بیٹھے ہوتے تھے. اقبال بھائی اپنی پارٹی سے کس حد تک مخلص تھے، اپنے کارکنوں سے کس حد تک مخلص تھے، یہ تو اہل کراچی تو زیادہ بتا سکتے ہیں. مگر یہاں پر ہم نے دیکھا کہ کبھی بھی وہ ایک انچ بھی اپنے موقف سے نہیں ہٹے. عوامی انٹرسٹ کا کوئی ایشو ہو، کوئی ڈیبیٹ ہو رہی ہو پارلیمنٹ کے اندر، دبنگ انداز میں انہوں نے اس میٹر کو اٹھایا ہے، اس کے اوپر گفتگو کی ہے. سپورٹس کا بالخصوص سپورٹس کا جہاں پر اگر کوئی مسئلہ ہے، پاکستان کرکٹ بورڈ، اور پاکستان کرکٹ بورڈ تو ویسے بھی کہتے ہیں کہ بڑا بدمست ہاتھی ہے نا، مگر اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ اقبال بھائی نے انہیں بھی نتھ ڈال کے رکھی ہوئی تھی. یہ اقبال بھائی کی شخصیت کے وہ پہلو تھے. آج اقبال بھائی اس دنیا سے چلے گئے ہیں. آج پارلیمنٹ کا اجلاس بھی ہے، اور یقیناً جو روایت ہے کہ ان کا کوئی سیٹنگ ایم این اے جب اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اس دن تہذیتی ریفرنس ہوتا ہے. دیکھتے ہیں وہ بھی ہم آج آپ سے شیئر کریں گے کہ پارلیمنٹ کے اندر کیا ہوا، ان کے ساتھیوں نے کن الفاظ میں یاد کیا. لیکن ایک چیز ان کی شخصیت بتائی گئی تھی ویسی نہیں تھی. یہ تو ویسے بھی پڑھے لکھے شہر کے لوگوں کا، پڑھے لکھی ماجر کمیونٹی کا روشن چہرے جو تھا، وہ روشن چہروں میں ہمیں تو نظر آیا ہے. وہ مسکراتا ہوا چہرہ اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے ہمارے دوست رضا عابدی کو، اقبال محمد علی خان کو. جب بھی کوئی اندر کی خبر پوچھتے، اقبال بھائی اتحادی جماعتوں کی میٹنگ ہوئی ہے یار، کیا ڈسکس ہوا بتا دیں. یار کیوں مجھ سے میرے حلف کی خلاف ورزی کروانے لگے ہو؟ یار آپ کے اور سارے دوست ہیں، کسی اور سے پوچھ لو. کبھی بھی اقبال بھائی نے جس میٹنگ کے اندر حلف لیا گیا ہو، ان کیمرہ میٹنگ ہو، اس کی کبھی بھی انہوں نے کوئی بات باہر ہم سے شیئر نہیں کی ہے. اللہ تعالیٰ اقبال بھائی کو غریق رحمت کرے. ہم انہیں ہمیشہ یاد کریں گے. اور کہتے ہیں نا کہ ڈھونڈو گے ہمیں ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہیں. اصغر چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.